नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाजरीन, इस वक्त हम आपको बताएंगे सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों के हवाले से कि सोशल सिक्योरिटी जितने भी पंजाब में अस्पताल मौजूद हैं उनकी जो भी मामला चल रहे थे पिछले दिनों से, जो वहाँ पे बेज़ाब्तगियाँ थीं वो कारकर्दगी में तब्दील करने के लिए इस वक्त कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी नादिया साकिब जो है वो इन सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों का उन्होंने दौरा किया है और बाकायदा तौर पे जो बेज़ाब्तगियाँ हैं उसमें बेहतरी लाने के लिए वो मुतहर्रिक हैं। क्या क्या काम कर रही हैं, किस तरह कर रही हैं, जानते हैं उस्मान मुगल की इस रिपोर्ट में। कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी नादिया साकिब अस्पतालों की बेहतरी के लिए मुतहर्रिक। कमिश्नर ने सोशल सिक्योरिटी अस्पताल कोट लखपत का अचानक दौरा किया, अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना भी किया, ऑपरेशन थिएटर, लेबॉर्ट्री, ICU वार्ड का भी दौरा किया। कमिश्नर ने अस्पताल में अद्वियात की दस्तयाबी और मेडिकल स्टोर का मुआयना किया। अस्पताल में सफाई सुथराई का मयार और डॉक्टर अमला की बरवक्त हाजिरी को खुसूसी तौर पर चेक किया। अस्पताल में दाखिल मरीजों से अस्पताल के तहत मिलने वाली सहूलियात बारे भी बातचीत की। OPD में मौजूद लोगों से स्टाफ के रवैये बारे भी खुसूसी गुफ्तगू की। अस्पताल में MS की कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी को अस्पताल की कारकर्दगी के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। सोशल सिक्योरिटी का अस्पताल में कायम ICU वार्ड में मजीद बेहतरी के इकदाम किए जा रहे हैं। मेडिकल स्टोर के लिए भी अस्पताल में बेहतर जगह मुख्तस करने की हदायत की। गर्म मौसम के दौरान मरीजों और इनके लवाहकीन के लिए इंतजाम के हवाले के अहकाम भी जारी किए। अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात में तज़ीनो आराइश के लिए इकदाम करने की हदायत। कमिश्नर का सोशल सिक्योरिटी अस्पताल कोट लखपत का भी अचानक दौरा। कमिश्नर ने अस्पताल में अद्वियात की दस्तयाबी और मेडिकल स्टोर का मुआयना किया। अस्पताल में सफाई सुथराई का मयार और डॉक्टर अमला का बरवक्त हाजिरी को भी खुसूसी तौर पर चेक किया गया। अस्पताल में दाखिल मरीजों से अस्पताल के तहत मिलने वाली सहूलियात बारे बातचीत की। कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी हस्पताल नादिया साकिब साहिबा जो है अद्वियात की जो फराहमी नहीं की जा रही थी इन अस्पतालों में, उसके हवाले से भी उन्होंने जायज़ा लिया है। साथ ही इसको जो है वो फौरी तौर पर हल करने के हवाले से इकदाम भी कर रही हैं। इसके अलावा जो है अस्पताल की कारकर्दगी के बारे में जो उनको ब्रीफिंग दी गई और उसमें जो भी मामला थे ख़राबी की तरफ जा रहे थे उनको भी बेहतरी लाने के लिए जो है वो उन्होंने कहा है गर्म मौसम में के दौरान मरीज़ों और उनके लवाहिकीन के लिए इंतजाम करने के अहकाम भी जारी कर दिए हैं। इवन के सोशल सिक्योरिटी अस्पताल में तज़ीनो आराइश के काम के हवाले से भी बाकायदा तौर पर जो है वो आने वाले वक्त में आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आएंगी। कमिश्नर ने अस्पताल में अद्वियात की दस्तयाबी और मेडिकल स्टोर का भी मुआयना कर लिया है। बाकायदा तौर पर जो अद्वियात वहाँ मौजूद नहीं है उनकी फराहमी भी मुमकिन बनाई जाएगी। इसके अलावा जनाब ऐसे मरीज़ जो अस्पताल में दाखिल हैं और उनको सहूलियात नहीं मिल रही हैं उनसे भी बातचीत की गई है और जो सहूलियात का फुकदान है उसको बहरहाल और बहर कैफ जल्द से जल्द उस पर काम करने के हवाले से भी उनके इकदामात शुरू हैं। मेडिकल स्टोर के हवाले से अस्पताल में बहुत ही नाक़िस इंतजाम थे जिसके हवाले से उन्होंने बरहमी का इजहार भी किया और अब कमिश्नर पंजाब जो है सोशल सिक्योरिटी नादिया साकिब जो है उनके कहने पर इन तमाम सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में बेहतरी लाने की कोशिश की जा रही है। मज़ीद क्या अपडेट्स हैं, सारी चीज़ें मैंने आपको ऐसे बता भी दी हैं, लेकिन और मज़ीद क्या अपडेट्स हैं ये हम जानते हैं। उस्मान मुगल से हमारे रिपोर्टर हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। जी उस्मान, ये बताइएगा, बहुत अरसा हो गया सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों की किस्मत नहीं बदली, लेकिन अब जो है वो एक उम्मीद की किरण जागी है कि चलें कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी अस्पताल नादिया साकिब साहिबा जो हैं, वैसे पहले तो ये एनवायरनमेंट की भी DG रह चुकी हैं, वहाँ पर ये क्या कारकर्दगी करके आई हैं वो भी सबके सामने है। इस दफ़ा जो है वो काफ़ी मुतहर्रिक नज़र आ रही हैं, तो ज़रा इनके हवाले से बता दीजिएगा। डॉक्टर साहिबा, ये जो अभी ये अब इन्होंने हाल ही में अपना चार्ज जो है वो ले लिया है और उसके बाद ये फ़ौरन जो फील्ड में वो बड़ी मुतहर्रिक नज़र आई हैं और इन्होंने आते साथ ही सोशल सिक्योरिटी के जितने भी हॉस्पिटल थे इनके ऊपर अचानक दौरे भी शुरू कर दिए हैं और बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने वहाँ पे जो एग्रीमेंट किए हैं, जो MOU अभी ये साइन भी शायद करें, तो इन्होंने बड़े मुनफरिद अंदाज के साथ जो है ना इसको स्टार्ट कर दिया है और मरीज़ों को इन्होंने पूछगिछ भी की है। उन्होंने जो अपना जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे वो भी दूर करने पे इन्होंने कहा है और जो उनके ये जितने भी इंचार्ज थे उन सबको ये आगाह कर दिया गया है कि कोताही किसी भी किस्म में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और इन्होंने अचानक दौरा कोट लखपत का भी किया और वहाँ पे काफ़ी बुरे हालात थे और कुछ मामला थे वो भी इन्होंने सुने और उसको भी दूर करने की जो यकीन दहानी करवाई गई है। लेकिन अब देखना ये है कि अभी तो स्टार्टिंग है, अभी तो इनको रिसेंटली पोस्ट मिली है क्योंकि ये साबका इन्वायरमेंट में वो रह चुकी हैं। शुरू में सारे एक्टिव होते हैं, अच्छा काम करते हैं और इक़दामात के हवाले से जो है वो प्रेस रिलीज भी जारी कर दी जाती है, कह भी दिया जाता है, लेकिन ये तो देखने पे होगा। लेकिन ये देखते हैं ना कि अभी तो ये फील्ड में तो लग रहा है कि ये इसमें इंटरेस्ट ले रही हैं। जैसे ये इन्वायरमेंट में आई थी तो वहाँ पे जो इनकी कारकर्दगी थी वो बिल्कुल ज़ीरो थी
کیونکہ پولوشن آج تک اینٹی اسکواڈ بننے کے باوجود بھی وہ کنٹرول نہیں ہو سکی، لیکن اب یہ جو میں ان کو ایکٹیو دیکھ رہا ہوں تو مجھے خوشی اس چیز کی ہے کہ یہ جو سوشل سیکیورٹی انوائرمنٹ میں وہ سوٹ نہ کرتی ہوں نا، ان کو سمجھ نہ آ رہی ہو، وہاں پر وہ نہ اپنی کارکردگی صحیح سر انجام دے رہی ہوں، اب یہاں آئی ہیں تو اس ڈپارٹمنٹ میں تو دیکھیں یہ تو خدمت خلق ہے، بالکل، اور خدمت خلق کا جذبہ لے کر جو بندہ جو جس کا انر ہوتا ہے اگر وہ بہترین کام کر جائے تو اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہوتی۔ اچھا میں جی اب آپ کو میں کچھ ایسی باتیں بتاؤں گا کہ جسے آپ بھی حیران ہو رہ جائیں گے کہ یہ معاملہ ہے کیا۔ سوشل سیکیورٹی جتنی بھی یہ پرائیویٹ لمیٹڈ فیکٹریز ہوتی ہیں یا جتنے بھی یونٹ ہیں یا جتنی بھی فیکٹریز لگائی گئی ہیں جو پرائیویٹ ہیں، اس کے اندر ISO 9001 کے تحت سوشل سیکیورٹی کارڈ بھی لیبر کو فراہم کیا جاتا ہے کہ وہ اپنا علاج یہاں پر کروا سکتے ہیں۔ اب بالفرض اگر ایک ہاسپٹل سوشل سیکیورٹی کا ملتان روڈ پر ہے اور اس مریض کی جو ریزیڈنٹل ہے وہ ہے تقریباً لاہور کے دوسرے کونے میں، ہاں جی لاہور کے دوسرے کونے میں، تو وہ کہتا ہے کہ یہ میرے کسی کام کا نہیں ہے۔ اور مزے کی بات ہے کہ جب سوشل سیکیورٹی کے جتنے بھی ہاسپٹل تھے ان کے اندر جانا وہ اپنے آپ کو بہت گلٹی فیل کرتے تھے، کیونکہ ان کا جو ایٹیٹیوڈ تھا، ان کا جو بہیو تھا اور اس کے بعد جو ان کا علاج کا طریقہ کار تھا وہ بہت ہی انوکھا تھا۔ مریض پڑا ہے تو وہ پڑا ہے، اگر بیڈ کے اوپر وہ کسی چیز کی فریاد کرا کوئی سن نہیں رہا، جو نرسیں ہیں وہ موبائلوں پہ لگی ہیں۔ جو پہلے کسی بھی ہاسپٹل کو چلانے کے لیے وہاں پہ ادویات کے نظام کو بہتر بنانے کے حوالے سے تو کارکردگی ہونی چاہیے، لیکن وہاں ڈاکٹرز کا جو ہے وہ سرٹیفائڈ ڈاکٹرز ہونا بہت ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس ایک اچھا ڈاکٹر موجود ہے تو آپ کو کسی بھی چیز کی جو ہے وہ ضرورت نہیں رہ جاتی۔ سب سے پہلے ہسپتالوں کا نظام چلتا ہی ڈاکٹرز کے اوپر ہے، اور ڈاکٹرز کی میں بہتری لانے کے لیے کہ آپ کے پاس اچھے کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہوں جو ان پریکٹس ہوں اور مختلف بڑے ہسپتالوں میں اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہوں، ان کو سوشل سیکیورٹی ہسپتالوں میں لانا چاہیے اور ان سے کام کروانا چاہیے۔ آپ کے جو ینگ ڈاکٹرز ہیں، کافی ینگ بلڈ بھی ہمارے ڈاکٹرز جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ان کو بھی موقع ملنا چاہیے سوشل سیکیورٹی ہسپتالوں کا میں باقاعدہ طور پہ۔ مجھے نہیں پتا کہ ان کا پروسیجرز کیا ہوتے ہیں، لیکن یہاں کے ڈاکٹرز کے حوالے سے شکایت ہمیشہ ہمیں موصول ہوتی رہی ہے۔ میں آپ کو ان کے پروسیجر بھی بتاؤں گا، آپ کو اس سے آئیڈیا ہو جائے گا کافی زیادہ کہ یہ جو جتنے بھی سوشل سیکیورٹی ہاسپٹل ہیں، ابھی ایک تو ملتان روڈ پر ہے اور یہی اسی پہ سارے جا رہے تھے جو اس کے قریب ترین تھے، ٹھیک ہے، میں نے وہی دیکھا ہے یہ نا اصل میں، اور کوئی تو آپ کو نظر بھی نہیں آئے گا، ابھی ریسنٹلی یہ آئے ہوں گے وجود میں، لیکن مین وہی تھا۔ اب جن فیکٹریوں نے بھی کارڈ ایشوز کیے ہیں اپنی یونین کی ڈر کی وجہ سے کہ یہ ہمیں ایکسپینس نہ پڑیں، ہم لیبر کو جو تحفظ فراہم کریں، کیونکہ یونین ایک ایسی وہ تنظیم ہوتی ہے جس نے لیبر کے حقوق اجاگر کرنے ہوتے ہیں اور ان کو دلانے بھی ہوتے ہیں اجاگر کر کے۔ اب ہوتا یہاں پر کیا ہے کہ اگر ہم سوشل سیکیورٹی کی بات کریں تو اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک ایسا اقدام بھی سننے میں ملا تھا کہ انہوں نے پلاٹ بھی الاٹ کیے ہیں۔ اب جتنے بھی آپ یہ فرمز ہیں پرائیویٹ جن کے اندر یہ تنظیموں نے ان کو کارڈ ایشوز کروائے ہیں، آج تک نہیں میں نے سنا کہ کسی کو یہ سہولت دی گئی ہو، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو بتاتا ہوں میں دوسری لائن، یہ جتنے بھی فرم ہیں جنہوں نے سوشل سیکیورٹی کے کارڈ ان کو ایشو کیے ہیں ود فیملی کے، اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ ایک ڈاکٹر پرائیویٹ اپنے ہی وہ اس یونٹ کے اندر بٹھا لیا ہے فیکٹری کے اندر۔ اب وہ کیا کرتا ہے، وہ مزے میں اے سی میں والے کمرے میں بیٹھتا ہے، اپنی تنخواہ لیتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ اب اگر اس کے فیکٹری میں کوئی حادثہ رونما ہو جاتا ہے یا کوئی مریض یا کوئی ایسا چھوٹا موٹا تو ہو ہی جاتا ہے، وہ ڈسپرین یا پیناڈول یا اس طرح کی وہ ٹیبلٹ اس کو دے کے تو وہاں سے ریلیز کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، پراپر علاج نہیں ہے۔ اور اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی بڑا اس طرح کا سانحہ آ جاتا ہے، ابھی ریسنٹلی ایک فیکٹری کا میں آپ کو واقعہ بتانے لگا ہوں، اور اس مالک کا بھی آپ نے ابھی دیکھنا ہے کہ اس نے کیا کیا۔ 16 سال کی ایج کا بچہ جسے یہ نٹ اور بولٹ کی فیکٹری تھی جسے وہ کام لیا جا رہا تھا، مشقت کروائی جا رہی تھی، وہ بھی ان لیگل ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ بچہ 16 فٹ اوپر سے نیچے گرا دیا گیا فور مین کی طرف سے، جو مبینہ طور پر ابھی یہ 10 دن ہوئے ہوں گے اس واقعہ کو۔ وہ بچہ اب 16 سال کا تھا، جب وہ نیچے گرا تو اس کا جو نیچے والا حصہ وہ ٹوٹل فریکچر ہو گیا ریڑھ کی ہڈی سے۔ اب اس کے جو والدین ہیں وہ اس قدر غریب تھے، جب مجھے انہوں نے بلایا کہ ہماری کوئی سن نہیں رہا، آپ کائنڈلی ہمارا موقف لیں اور اس آواز کو ہائی لائٹ کریں، ٹھیک ہے۔ جب میں ان کی طرف کیا بات نہیں سن رہا، ان کے بچے کا علاج نہیں کروایا جا رہا، بتانے لگا ہوں میں آپ کو، جب مالک کو اس چیز کا علم ہوا تو وہ کافی ڈپریشن میں ہو کر اس نے علاج خود ہی اس کو لے کے گیا جنرل ہاسپٹل پہ، اس کو ایڈمٹ کروایا، حالانکہ یہ پولیس کیس بن رہا تھا سیدھا کہ کس وجہ سے اس بچے کے ساتھ یہ سانحہ پیش آیا۔ اتنی اونچائی پہ بچے کو چڑھایا کیوں گیا؟ سب سے پہلا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، وہاں پہ کوئی سیفٹی اقدامات تھے ہی نہیں،
میں خود وزٹ کر کے آیا ہوں. 16 سال کا بچہ جو 16 ہے سال وہ کا. اس کو کیا پتا کہ آپ نے اتنی جو ہے وہ ہائٹ پہ چڑھنا ہے, تو وہاں چڑھنے کے لیے باہر کے ممالک میں جو ہے وہ لوگوں کو اگر اتنی ہائٹڈ جگہ پر بھیجا جاتا ہے تو ان کو پہلے پریکٹس کروائی جاتی ہے, باقاعدہ طور پر ان کو ٹرین کیا جاتا ہے, اور یہاں پہ بیچارے غریب لوگوں کا جو ہے مجبوریوں کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے. جیسے